औरंगज़ेब किस चीज़ के लिए मशहूर हैं? औरंगज़ेब 1658 से 1707 तक हिंदुस्तान के शहंशाह के तौर पर जाना जाता है। वो अजीम मुग़ल बादशाहों में से आखिरी था। इसके तहत मुग़ल सल्तनत अपनी सबसे बड़ी हद तक पहुंच गई, हालांकि इसकी पॉलिसियों ने उसे तहलील करने में मदद की। औरंगज़ेब के वालिदैन कौन थे? औरंगज़ेब के वालिदैन शहंशाह शाहजहां और मुमताज़ महल थे। वो उनका तीसरा बेटा था। बचपन में औरंगज़ेब कैसा था? औरंगज़ेब एक संजीदा मिजाज नौजवान और दीनदार मुसलमान था। औरंगज़ेब कहाँ दफन हुआ? औरंगज़ेब का मकबरा खलदाबाद, भारत में वाक़ है। औरंगज़ेब आज इतना मुतनाज़िया क्यों है? जबकि ज़्यादातर मुसलमान मुग़ल हुक्मरान मजहबी रवादारी और बक़ाए बाहमी के लिए जाने जाते थे, औरंगज़ेब ने हिंदुओं के साथ इम्तियाजी सलूक किया और उनके बहुत से मंदिरों को तबाह कर दिया। चूंकि वो जुल्म व सितम और शावंजिम के दौर की नुमाइंदगी करता है, हिंदुस्तान में बहुत से हिंदू कौम परस्त इसकी नाइंसाफ़ियों को सकाफ़ती तजदीद के जवाज़ के तौर पर पेश करते हैं, जो मुल्क की मुस्लिम अक़लियत के ख़िलाफ़ मौसर तरीक़े से इम्तियाजी सलूक करता है। इस मौज़ू का एक मुख्तसर खुलासा पढ़ें। औरंगज़ेब पैदाइश 3 नवंबर 1618, रूद, मालवा, इंडिया। वफ़ात 3 मार्च 1707। 1658 से 1707 तक हिंदुस्तान का शहंशाह, अजीम मुग़ल बादशाहों में से आखिरी। इसके तहत मुग़ल सल्तनत अपनी सबसे बड़ी हद तक पहुंच गई, हालांकि इसकी पॉलिसियों ने उसे तहलील करने में मदद की। इब्तिदाई ज़िंदगी। औरंगज़ेब शहंशाह शाहजहां और मुमताज़ महल, जिनके लिए ताजमहल तामीर किया गया था, का तीसरा बेटा था। वो एक संजीदा ज़हन और मतकी नौजवान के तौर पर पिला बढ़ा। उस वक्त के मुस्लिम रासिख़ इत्तेक़ाद से शादी कर ली और मुग़लिया शाही खुसलतों से आज़ाद होकर जिनसी और नशे में धुत हो गया। इसने इब्तिदाई तौर पर फ़ौजी और इंतज़ामी सलाहियत के आसार दिखाए। ये खूबियाँ इक़्तिदार के ज़ौक़ के साथ मिलकर उसे अपने सबसे बड़े भाई, शानदार और गैर मुस्तहकम दार शिकवा के साथ दुश्मनी में ले आएँ, जिन्हें उनके वालिद ने तख्त के लिए अपना जानशीन नामज़द किया था। 1636 से औरंगज़ेब ने कई अहम तकर्रियाँ कीं, जिनमें से तमाम में उसने खुद को मुमताज़ किया। इसने अज़बकों और फ़ारसियों के ख़िलाफ़ 1646 से 47 इम्तियाज़ी सलूक के साथ फ़ौजों की कमांड की और दो शराइत 1636 से 44, 1654 से 58 में दक्कन के सूबों के वायसराय की हैसियत से दो मुस्लिम दक्कन सल्तनतों को करीब तर कर दिया। जब शाहजहां 1657 में शदीद बीमार हुआ तो दोनों भाइयों के दरमियान कशीदगी ने जानिशीनी की जंग को नागुज़ीर बना दिया। शाहजहां की गैरमुतवक्का सेहतयाबी के वक्त तक दोनों बेटे के पीछे हटने के लिए मामलात बहुत आगे बढ़ चुके थे। इक़्तिदार की जद्दोजहद में 1657 से 59 औरंगज़ेब ने हिकमत अमली और तज़वीराती अस्करी महारत, तख़रीबकारी की अजीम ताकतें और बेरहम अज़्म का मुज़ाहिरा किया। मई 1658 में समूगढ़ में दारा को फैसला किन तौर पर शिकस्त देकर उसने अपने वालिद को आगरा में अपने ही महल में कैद कर लिया। अपनी ताकत को मुस्तहकम करने में औरंगज़ेब ने एक भाई की मौत की और दो दीगर भाइयों, एक बेटे और एक भतीजे को मौत के घाट उतार दिया। हिंदुस्तान का शहंशाह। औरंगज़ेब का दौर हुकूमत तकरीबन दो बराबर हिस्सों में पड़ता है। पहले में, जो तकरीबन 1680 तक जारी रहा, वो एक मखलूत हिंदू मुस्लिम सल्तनत का एक काबिल मुसलमान बादशाह था और इस तरह इसकी बेरहमी के लिए उसे आमतौर पर नापसंद किया जाता था, लेकिन इसकी ताकत और महारत से खौफजदा और एहतराम किया जाता था। इस अरसे के दौरान वो फ़ारसियों और वस्ती एशियाई तुर्कों से शुमाल मगरिब की हिफाजत में ज़्यादा मसरूफ़ था और इससे कम मराठा सरबराह शिवाजी के साथ, जिसने दो बार सूरत की अजीम बंदरगाह 1664-1670 को लूटा था। औरंगज़ेब ने फ़तह के लिए अपने परदादा अकबर के नुस्खे को लागू किया। अपने दुश्मनों को शिकस्त दो, उनसे सुलह करो और इन्हें शाही खिदमत में रखो। इस तरह शिवाजी को शिकस्त हुई, सुलह के लिए आगरा बुलाया गया 1666 और एक शाही उदा दिया गया। मंसूबा टूट गया, ताहम शिवाजी भागकर दक्कन चला गया और 1680 में एक आज़ाद मराठा रियासत के हुक्मरान की हैसियत से इंतकाल कर गया। तकरीबन 1680 के बाद औरंगज़ेब के दूर हुकूमत में रवैया और पॉलिसी दोनों में तब्दीली आई। एक इस्लामी रियासत के मतकी हुक्मरान ने मखलूत बादशाहत के तजुर्बाकार सियासतदान की जगह ले ली। हिंदू साथी नहीं बल्कि मातहत बन गए और मराठों को जनूबी मुस्लिम रियासतों की तरह कंटेनमेंट के बजाय इल्हाक के लिए निशानजद किया गया। तब्दीली की पहली वाज़ेह अलामत 1679 में गैर मुस्लिमों पर जजिया या पोल टैक्स का दोबारा नफाज था, एक टैक्स जिसे अकबर ने ख़त्म कर दिया था। इसके बाद 168 सफ़र से 81 में एक राजपूत बगावत हुई जिसकी हिमायत औरंगज़ेब के तीसरे बेटे अकबर ने की।
ہندوؤں نے اب بھی سلطنت کی خدمت کی، لیکن اب جوش و خروش کے ساتھ نہیں۔ بیجاپور اور گولکنڈہ کی دکن کی سلطنتیں 1686 سے 87 میں فتح کی گئیں، لیکن اس کے بعد ہونے والی عدم تحفظ نے ایک طویل عرصے سے شروع ہونے والے معاشی بحران کو جنم دیا، جس کے نتیجے میں مراٹھوں کے ساتھ جنگ کی وجہ سے مزید گہرا ہوا۔ شیواجی کے بیٹے سمبھاجی کو 1689 میں پکڑ کر پھانسی دے دی گئی اور اس کی سلطنت ٹوٹ گئی۔ تاہم مراٹھوں نے پھر گوریلا حکمت عملی اپنائی، جو ہمدرد آبادی کے درمیان پورے جنوبی ہندوستان میں پھیل گئے۔ اورنگ زیب کی بقیہ زندگی مراٹھا پہاڑی ملک میں قلعوں کے محنت کش اور بے نتیجہ محاصروں میں گزری۔ اورنگ زیب کی جنوب میں غیر موجودگی نے اسے شمال پر اپنی سابقہ مضبوط گرفت برقرار رکھنے سے روک دیا۔ انتظامیہ کمزور پڑ گئی اور مغل گارنٹیوں کے ذریعہ زمین پر دباؤ ڈال کر اس عمل میں تیزی لائی گئی جنہیں زمین کی آمدنی پر تفویض کے ذریعے ادائیگی کی گئی تھی۔ زرعی عدم اطمینان نے اکثر مذہبی تحریکوں کی شکل اختیار کر لی، جیسا کہ پنجاب میں ستنامیوں اور سکھوں کے معاملے میں ہوا۔ 1675 میں اورنگ زیب نے سکھ گروہ روحانی رہنما تیغ بہادر کو گرفتار کر کے پھانسی دے دی، جنہوں نے اسلام قبول کرنے سے انکار کر دیا تھا۔ بعد کے گروہ گوبند سنگھ اورنگ زیب کے باقی دور حکومت میں کھلی بغاوت میں تھے۔ دیگر زرعی بغاوتیں جیسے جاٹوں کی بغاوتیں زیادہ تر سیکولر تھیں۔ عام طور پر اورنگزیب نے ایک عسکریت پسند آرتھوڈوکس سنی مسلمان کے طور پر حکومت کی۔ اس نے بڑھتے ہوئے پیوریٹینیکل آرڈیننس کو پیش کیا جو محتسب یا اخلاقیات کے سنسروں کے ذریعہ سختی سے نافذ کیے گئے تھے۔ مثال کے طور پر مسلمانوں کے عقیدے کے اعتراف کو تمام سکوں سے ہٹا دیا گیا تھا تاکہ اسے کافروں کے ذریعے ناپاک نہ کر دیا جائے، اور درباریوں کو ہندو انداز میں سلام کرنے سے منع کر دیا گیا۔ اس کے علاوہ ہندو بت مندر اور مزارات کو اکثر تباہ کر دیا جاتا تھا۔ اورنگ زیب نے تقریباً نصف صدی تک سلطنت کو برقرار رکھا اور درحقیقت اسے جنوب میں تنجور، موجودہ تنجاور، اور تریچینوپولی اب تروچیراپلی تک پھیلایا۔ تاہم اس مسلط چہرے کے پیچھے سنگین کمزوریاں تھیں۔ مراٹھا مہم نے سامراجی وسائل کو مسلسل ضائع کیا۔ سکھوں اور جاٹوں کی عسکریت پسندی شمال میں سلطنت کے لیے بیمار تھی۔ نئی اسلامی پالیسی نے ہندو جذبات کو الگ کر دیا اور راجپوت کی حمایت کو نقصان پہنچایا۔ زمین پر مالی دباؤ نے پورے انتظامی ڈھانچے کو دباؤ میں ڈال دیا۔ جب اورنگ زیب کا انتقال تقریباً 49 سال کے دور حکومت کے بعد ہوا تو اس نے ایک ایسی سلطنت چھوڑ دی جو ابھی تک مردہ نہیں تھی، لیکن اسے کئی خطرناک مسائل کا سامنا کرنا پڑا۔ ان کے بیٹے بہادر شاہ اول کے دور حکومت کے بعد مغلوں کی ان سے نمٹنے میں ناکامی 18ویں صدی کے وسط میں سلطنت کے خاتمے کا باعث بنی۔ کچھ اہم سوالات کے جوابات۔ مغلیہ سلطنت کہاں تھی؟ مغلیہ سلطنت برصغیر پاک و ہند کے زیادہ تر حصے پر پہنچ گئی۔ تیسرے مغل حکمران اکبر کی موت تک مغل سلطنت افغانستان سے خلیج بنگال تک اور جنوب کی طرف اب ریاست گجرات اور ہندوستان کے شمالی دکن کے علاقے تک پھیل گئی۔ مغلیہ سلطنت کی بنیاد کیسے پڑی؟ مغل خاندان کی بنیاد بابر نے رکھی تھی، ایک بے دخل تیموری شہزادہ جس نے خود کو کابل میں دوبارہ قائم کیا۔ وہاں سے اس نے پنجاب کو فتح کیا اور اس کے بعد پورے شمالی ہندوستان میں اپنی حکمرانی کو بڑھانے سے پہلے دہلی کی سلطنت کو ختم کر دیا۔ مغلیہ سلطنت کب ختم ہوئی؟ مغل سلطنت کا زوال 18ویں صدی میں محمد شاہ 1719 سے 48 کے دور میں شروع ہوا۔ اس کا زیادہ تر علاقہ مراٹھوں اور پھر انگریزوں کے کنٹرول میں آ گیا۔ آخری مغل بادشاہ بہادر شاہ دوم 1837 سے 57 کو انگریزوں نے 1857 سے 58 کے ہندوستانی بغاوت میں ملوث ہونے کے بعد جلاوطن کر دیا تھا۔ مغلیہ سلطنت کیوں اہم تھی؟ مغلیہ سلطنت تقریباً پورے برصغیر کو ایک ڈومین کے تحت لانے کے لیے اہم تھی۔ برصغیر کے خطوں کو بہتر زمینی اور ساحلی تجارتی نیٹ ورکس کے ذریعے اکٹھا کرنے کے لیے۔ یہ اپنے ثقافتی اثر و رسوخ اور اس کی تعمیراتی کامیابیوں، سب سے زیادہ مشہور تاج محل کے لیے بھی جانا جاتا تھا۔